बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं उमर फ़ारूक और हमारा चैनल द लाइट ऑफ ट्रुथ में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहता हूं। आज जिस टॉपिक पर मैं बात करूंगा वो है द इंटरपोलेशन इन बाइबल, यानी कि तहरीफ़ बाइबल मुक़द्दस, और इसका पार्ट नंबर 1 होगा। तो नाज़रीन किराम, अपने वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप अहबाब से गुजारिश करता हूं कि जो अहबाब हमारे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, पहले वो लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ जो बेल आइकन है इसको ज़रूर प्रेस करें, ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड की जाए तो यूट्यूब की तरफ से आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो नाज़रीन किराम, अपना और आपका कीमती वक्त ज़ाया किए बगैर मैं अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ, जो कि है द इंटरपोलेशन इन बाइबल, यानी कि तहरीफ़ बाइबल मुक़द्दस, और इसका पार्ट नंबर 1। नाज़रीन किराम, कई बार मुसलमान इस बात का दावा करते हैं कि बाइबल तहरीफ शुदा है, और इसके मद्दे मुकाबल पुदरान और आम मसीही और कुछ नाम नहाद मुसलमान इस बात का दावा करते हैं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है और बाइबल खुदा का कलाम है और ये तब्दील नहीं हो सकता। इनकी इस बात की तस्दीक इनकी अपनी बाइबल मुक़द्दस भी नहीं करती, और अपनी बात का सिक्का मनवाने के लिए कुरान करीम का सहारा लेते हैं कि कुरान बाइबल की तस्दीक करता है। नाज़रीन किराम, हम अपनी इस टॉपिक की वीडियोज़ में इस बात को मद्देनज़र रखेंगे कि इनकी इस बात की कितनी अहमियत है। पहले हम कुरान करीम और इसके बाद बाइबल से हवालाजात पेश करेंगे। नाज़रीन किराम, कुरान की सूरतुल माइदा और इसकी आयत नंबर अगर हम 13 देखते हैं तो उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, उनके अपने अहद की तोड़ने की वजह से ही हमने उन पर लानत की और इनके दिलों को सख्त कर दिया कि वो कलाम को उसकी जगहों से फेरते हैं, और वो इसमें से एक हिस्सा भूल गए जिसकी इन्हें नसीहत की गई थी, और तू हमेशा ही इनमें से किसी न किसी की ख़यानत पर ख़बर पाता रहेगा, सिवाय इनके थोड़े ही ऐसे लोग हैं, सो इन्हें माफ़ कर दे और इनसे दरगुज़र कर, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। इसी तरह नाज़रीन किराम, यही सूरत अल-माइदा और इसकी आयत नंबर 14 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और उन लोगों से जिन्होंने कहा कि बेशक हम नसारा हैं, हमने उनसे पुख्ता अहद लिया, फिर इसका एक हिस्सा वो भूल गए जिसकी इन्हें नसीहत की गई थी, तो हमने उनके दरमियान क़यामत के दिन तक दुश्मनी और कीनावरी भड़का दी, और अनकरीब अल्लाह इनकी खबर देगा जो वो किया करते थे। नाज़रीन किराम, इसी तरह यही सूरत अल-माइदा और इसकी आयत नंबर 15 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि अहले किताब, बेशक तुम्हारे पास हमारा रसूल आया है जो तुम्हारे लिए उनमें से बहुत सी बातें खोल कर बयान करता है जो तुम किताब में छुपाया करते थे, और बहुत सी बातों से दरगुजर करता है। बेशक तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से एक रोशन और वाज़ेह किताब आई है। नाज़रीन किराम, कुरान ने सिर्फ ये बयान कर दिया है कि तौरात और इंजील अल्लाह की कुतुब हैं, लेकिन इनमें मौजूद हर बात की तस्दीक कुरान नहीं करता। और ये बात तो हम भी कहते हैं कि तौरात में सब कुछ अभी भी इल्हाम कुछ बातें मौजूद हैं, मगर ज़्यादातर तौरात तहरीफ शुदा है, और कुरान में अनाजील का तो तसव्वुर बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि कुरान सिर्फ़ एक इंजील जो कि ईसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल शुदा है उसकी तस्दीक करता है, और मसीही उसी इंजील यानी कि जो ईसा अलैहिस्सलाम की इंजील है उसकी नफ़ी और उसको मुस्तरद करते हैं। तो फिर बात साफ़ है कि कुरान जिसकी तस्दीक करे वो मसीहियों के नज़दीक जब है ही नहीं, तो इस इंजील को कैसे दलील बनाया जा सकता है, या कुरान इंजील की तस्दीक अपने हक़ में कैसे करवा सकते हैं। नाज़रीन किराम, ये भी मसीहियों का फ़रेब व चाल है, मगर ये उनके ही अपने ख़िलाफ़ है। लेकिन अब सवाल ये है कि कुरान किस इंजील की तस्दीक करता है? इंजील मत्ती की, मरकस की, लूका की, यूहन्ना की, पतरस की, तोमा की, तद्दी की, यहूदा की, पतरस की, या इंजील तफूलियत की? किसकी कुरान पाक तस्दीक करता है? और अगर आपकी तसल्ली के लिए ये मान भी लिया जाए कि 4 अनाजील बाइबल में दर्ज हैं, तो कुरान किसकी तस्दीक करता है? मत्ती की, मरकस की, लूका की, या यूहन्ना की इंजील की? जबकि अगर हम कुरान पाक में देखते हैं तो कुरान पाक की सूरत अल-माइदा और उसकी आयत नंबर 46 में साफ साफ लिखा है कि हमने ईसा को इंजील दी। इसलिए मसीहियों को चाहिए कि पहले ईसा की इंजील लाएं, फिर इसकी तस्दीक कुरान पाक से करवाएं, वरना ना तो ख़ुद गुमराह हों और ना दूसरों को गुमराह करें। नाज़रीन किराम, ये 2 टक्के के जो नाम नहाद मुल्ला हैं ये तो बिल्कुल ही जाहिल हैं। इसके बाद नाज़रीन किराम,
قرآن پاک میں سورۃ المائدہ اور اس کی آیت نمبر 41 میں یہ بات لکھی ہے کہ کتاب اللہ کے الفاظ کو ان کا صحیح محل متعین ہونے کے باوجود بھی اصل معنی سے وہ لوگ پھیرتے ہیں، تو کیا ایسی پھیری ہوئی کتاب کی قرآن کیا تصدیق کرے گا؟ اسی طرح قرآن پاک کے سورۃ المائدہ اور آیت نمبر 41 میں لکھا ہے کہ ہم نے تورات نازل کی جس میں ہدایت اور روشنی تھی۔ ناظرین کرام، اس آیت میں قابل غور بات یہ ہے کہ یہ زمانہ ماضی کی بات ہے کہ اس میں ہدایت تھی۔ اس کے بعد ناظرین کرام قرآن پاک سورۃ المائدہ اور آیت نمبر 44 میں کہتا ہے کہ اور میری آیات کو ذرہ ذرہ سے معاوضے کے لیے نہ بیچو۔ ناظرین کرام، یہاں آیات کو بیچنا، اس سے یہودوں کو مخاطب کیا جا رہا ہے، اور بیچنا سے مراد یہ ہے کہ وہ ان کو اپنے معاوضے کی خاطر بدل کر دوسروں کی مرضی کی طرح فتوے بنا کر بیچا کرتے تھے۔ تو جب یہ بات ثابت ہے کہ وہ بیچا کرتے تھے اور بگاڑتے بھی تھے، جیسے کہ مسیحی پوپ معافی نامے اور توبہ نامے بھیجا کرتے تھے، تو قرآن جھوٹی تعلیم کی نہیں، صرف کتاب کی اصلی تعلیم اور ان نادان مسیحیوں کی سمجھ کے لیے یہ کہہ لیں کہ صرف کتاب کے نام کی تصدیق کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام قرآن پاک کی یہی سورۃ المائدہ اور اس کی آیت نمبر 66 میں لکھا ہے کہ قرآن پاک کہتا ہے کہ کاش انہوں نے تورات اور انجیل اور دوسری کتابوں کو جو قائم کیا ہوتا تو ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے جو ان کی بھیجی گئی تھی۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ تورات انجیل کو تو یہودیوں اور عیسائیوں نے جب قائم ہی نہیں کیا تو یہ سچی تعلیم سے کیسے بری ہو گئیں؟ صرف تورات اور انجیل کہہ دینے سے ساری کتب کی تصدیق نہیں ہو جاتی۔ ناظرین کرام، اس کے بعد ہم بائبل مقدس سے کچھ حوالہ جات دیکھتے ہیں جو کہ تحریف کے زد میں لکھے گئے ہیں۔ ناظرین کرام، بائبل میں موجود یرمیہ نبی کی کتاب اور اس کا باب نمبر 8 اور اس کا فقرہ نمبر 8 دیکھتے ہیں، جہاں لکھا ہے کہ تم کیوں کر کہتے ہو کہ ہم تو دانش مند ہیں اور خداوند کی شریعت ہمارے پاس ہے، لیکن لکھنے والوں کے قلم نے بطالت پیدا کر دی ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام بائبل میں موجود یہی یرمیہ نبی کی کتاب اور اس کا باب نمبر 23 اور اس کا فقرہ نمبر 36 دیکھتے ہیں، تو وہاں لکھا ہے کہ پر خداوند کی طرف سے بار نبوت کا ذکر تم کبھی نہ کرنا، اس لیے کہ ہر ایک آدمی کی اپنی ہی باتیں اس پر بار ہوں گی، کیونکہ تم نے زندہ رب الافواج ہمارے خدا کے کلام کو بگاڑ ڈالا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام اسی طرح بائبل مقدس میں موجود یرمیہ نبی کی کتاب اس کا باب نمبر 36 اور فقرہ نمبر 32 میں لکھا ہے کہ تب یرمیہ نے دوسرا تو مار لیا اور باروک بن نریہ منشی کو دیا، اور اس کتاب کی سب باتیں جسے شاہ یہودا یہوکیم نے آگ میں جلایا تھا یرمیہ کی زبانی اس میں لکھیں، اور ان کے ویسی ہی اور بہت ساری باتیں ان میں بڑھا دیں۔ ناظرین کرام، یہ آپ نے دیکھا کہ آپ کو بائبل سے اور قرآن پاک سے تعریف کا حوالہ دکھائے گئے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ سلسلہ اب چلتا رہے گا، اور یہ تو تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو آپ ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے احباب سے بھی شیئر کیا کیجئے تاکہ انہیں بھی اس بات کا علم ہو سکے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کریں تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کی جائے تو یوٹیوب کی طرف سے آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔